अंबर नाज ऑफिशियल पर ससुराल के तशद्दुद की वीडियो लीक हो गई। वीडियो कैसे लीक हुई और अंबर नाज के ससुराल वाले उस पर डंडे क्यों बरसाते रहे? अंबर नाज का क्या कसूर था? अंबर नाज के ऊपर पूरे घर के मर्द जो है वो डंडे लेकर किस वजह से पहुँचे? वीडियो की क्या हकीकत है और अब क्या होगा? इन तमाम तर चीज़ों पर बात करूँगी। अंबर के घर पर होने वाली दावत में ससुराल वाले डंडे लेकर क्यों न पहुँचे, इन पर भी बात करूँगी। आपने वीडियो को एंड तक ज़रूर सुनना है। हेलो जी, अस्सलामु अलैकुम। आई होप कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले तमाम लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़रूर लाइक करें। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि अंबर नाज के ऊपर जो है वो एक तशद्दुद की वीडियो जो है वो बाकायदा वायरल हुई है और उस वीडियो में अंबर का शौहर नहीं बल्कि उसके घर में जितने भी मर्द हैं ना, मेरा ख्याल है उसका देवर, उसके नंदोई, ये सारे लोग हाथों में डंडे लेकर अंबर के दरवाज़े पर पहुँचे हैं और अंबर को मारने के लिए पहुँचे हुए हैं। अब बहुत से लोगों का कहना है कि अंबर जो है वो अड़ियल है, बदतमीज़ है, वो गुस्सा दिलाती है लोगों को, वो मुँहफट है, वो ऐसी है। मैं कहती हूँ वो जैसी भी है, ठीक है, उसने जो भी किया हो, क्या घर के सारे मर्दों को एक बच्चे और एक औरत के ऊपर डंडे लेकर पहुँचने का कोई भी जवाज़ मिलता है? कोई भी दुनिया का कानून, कोई भी दुनिया का इखलाकियात, दुनिया की कोई भी मज़हब आपको इस बात की इजाज़त देगा कि आप एक औरत जिसकी गोद में छोटा बच्चा हो, उसके घर पे जो है वो उसके दरवाज़े पर घर के सारे मर्द गबरू जवान हाथों में डंडे लेकर पहुँचें और उसको डंडे बरसाने के लिए दरवाज़े खोलने का वेट करें? ये कौन सा मज़हब, कौन सा जो है वो आपको कानून, कौन सा आपको इखलाकियात या इंसानियत आपको ये दर्ज देती है कि आप ये करें? अब रही बात अंबर की, तो मैं कभी ये नहीं बोलूँगी कि अंबर जो है वो बहुत सीधी सादी मासूम शरीफ सी लड़की है, ठीक है। लोगों को बड़ा मसला है ना कि अंबर ऐसी है। मैं कहती हूँ अंबर जैसी भी है, ठीक है, अंबर जो भी है, अंबर मुँहफट, अंबर बदतमीज़, अंबर जाहिल, लेकिन एक औरत और एक बच्चे के ऊपर कोई कानून ये जवाज़ नहीं देता कि आपको वो इजाज़त देता हो कि आप डोमेस्टिक वायलेंस करें, आप उस औरत के ऊपर ये करें, आप उस औरत के ऊपर तशद्दुद करें, आप उस औरत के घर पे डंडे लेकर पहुँचें। ये दुनिया का कोई तरीका जो है वो किसी भी तरीके से इजाज़त देता ही नहीं। आपको पता है इसके ऊपर क्या क्या एक्शंस बन सकते हैं और अगर ये वीडियो वायरल हो जाती है तो ये किधर किधर पहुंच सकती है। अगर आपको याद हो ना कि तो सोनिया गोपाल आपको याद होगा, ठीक है। सोनिया कितनी बड़ी जाहिल औरत है, कितनी बड़ी जाहिल है। उस बंदी ने सोशल मीडिया पे बैठकर क्या कुछ नहीं दिखाया, बच्चे, प्रेगनेंसियाँ, जहालत, रोमांस, सब कुछ दिखाया। लेकिन जब गोपाल ने उसको थप्पड़ मारा तो वो वीडियो ARY न्यूज़ पे चली थी और रातों रात गोपाल को घर से उठाया था। रही बात ये कि बहुत से लोगों को लग रहा है कि AI वीडियो है, तो देखें AI और ओरिजिनल में पता लग जाता है। वीडियो हमने देखी है ना, हमारे पास पहुंची है, हमें पता है कि वो वीडियो क्या है। मैं यहाँ पे लगा नहीं सकती क्योंकि मेरा ज़र्फ़ ये गवारा नहीं करता कि मैं ये उठाकर जो है वो इधर लगा दूँ। लेकिन अगर अंबर को परेशान किया गया, उसको तंग किया गया, तो मुमकिन है कि वो वीडियो भी जो है वो लगा दी जाए। तो खुदा का वास्ता है, अपनी जो है वो हदों में रहें। और ये जो आप लोग जाकर अंबर के घर की बातें बाहर निकाल रहे हैं ना, 2 तलाक हो गई, फिर वो शीज़ा के पर्दे का मजाक उड़ाया और सास के बाल खींचे, उस वक्त ख्याल नहीं आ रहा था कि घर की बातें बाहर ना निकालें। झूठ मूठ जो आ रहा था, जिस पर यकीन आ रहा था, रिमशा की वीडियो तो फलाने की वीडियो तो धमाके की, सॉरी रिमशा कह रही हूँ, डांस की वीडियो, जो दोस्त यारों के साथ जो है वो डांस हो रहे थे घर में, कमरे में अंदर, मतलब उस वक्त ख्याल नहीं आ रहा था आप लोग कि घर की बातें जो है वो बाहर निकाल रहे हैं आप लोग और घर की चीज़ें बाहर आ रही हैं। शीज़ा का नाम भी आ रहा है तो फलानी का नाम भी आ रहा है, तो 50 साल पुरानी वीडियो निकाल करके वो सास के बाल खींच लिए, तो ये कर लिया, तो वो कर लिया, सारी झूठी सच्ची बातें। अब जब सब सामने आ रहा है कि किसने किस पर डंडे बरसाए, किसने किस को मारा कूटा, किसने किस पर डोमेस्टिक वायलेंस किया, किसने किस को परेशान किया, तो लोगों को जो है वो बड़े इमोशन लग रहे हैं कि AI है, ये फेक है, ये झूठी है। इतने कोई नन्हे काके नहीं है लोग कि लोगों को पता ना चले कि AI क्या है और झूठ क्या है और सच क्या है। और रही बात अंबर की, तो अंबर ने जो किया होगा अपने शौहर के साथ किया होगा, उसका शौहर उसके साथ जो चाहे वो करता। ये कौन सा तरीका है कि नंदोई भी डंडे लेके पहुंचा हुआ है तो बहनोई भी, तो देवर भी, तो फलाना। अव्वल तो शौहर को भी ये इजाज़त नहीं है कि वो बीवी पर डोमेस्टिक वायलेंस करे, फिजिकल अब्यूज़ करे उसको।
اور ان کو سب کو پتا تھا کہ امبر ایک ولاگر ہے، امبر ولاگنگ کرتی ہے. یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں تھی کہ انہوں نے جھوٹ بولا. انہوں نے پہلے اجازت دی تھی، باقاعدہ شادی ولیمے پر ویڈیوز بنی ہیں. تو یہ کہنا، یہ جواز کرنا کہ یار امبر یہ کرتی تھی، امبر وہ کرتی تھی، تو امبر گفٹیں مانگتی تھی، تو امبر پیسے مانگتی تھی. آپ کو لگتا ہے کہ امبر کو پیسوں کی ضرورت ہے، وہ پیسے مانگتی ہوگی؟ آپ کو لگتا ہے کہ امبر کو گھر کی ضرورت ہے، وہ گھر مانگتی ہوگی؟ آپ کو لگتا ہے کہ امبر نے وہاں پر کھانا نہیں پکایا، کام نہیں کیا، جھاڑو نہیں لگایا، بچے پیدا نہیں کیے، پردہ نہیں کرتی تھی؟ سب کچھ تو وہ بچی کرتی تھی. اس کے باوجود آپ لوگوں نے اس کے اوپر ہاتھ اٹھایا، ڈنڈے اٹھائے. اور پھر جب وہ خاموشی سے بیٹھی ہے تو بھی اس کو پریشان کیا جا رہا ہے. کبھی اس کی دوستوں کی ویڈیو لیک ہو جاتی ہے، کبھی اس کی ساس کے حوالے سے جھوٹی باتیں پھیلائی جاتی ہیں، کبھی 2 طلاقوں کی افواہیں پھیلائی جاتی ہیں، کبھی کچھ بولا جاتا ہے، کبھی کچھ بولا جاتا ہے. سب ہمیں پتہ ہے کہاں سے. اور پرائیویٹ اسٹوریاں اٹھا کے لگائی جا رہی ہیں کہ غلط عورت سے بچہ پیدا ہو جائے تو یہ ہو جاتا ہے، تو وہ ہو جاتا ہے، تو فلانا ہو جاتا ہے. مطلب خود ساری حرکتیں کریں تو ٹھیک ہے، سامنے والا کچھ کر دے تو پھر غلط ہے. اور وہ بھی وہ جس نے چوری کی ہو، جس نے ڈومیسٹک وائلنس کیا ہو، جس نے فزیکل ابیوز کیا ہو. آپ کو پتہ ہے ڈومیسٹک وائلنس، فزیکل ابیوز کی کتنی جو ہے وہ بڑی سزا ہے. کوئی بھی عورت اس کو جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے سپورٹ نہیں کر سکتی، خاص سامنے جتنی بھی جاہل عورت کیوں نہ ہو، جتنی بھی بدتمیز عورت کیوں نہ ہو. یہاں پر بات امبر کی سپورٹ کی نہیں ہے، یہاں پر بات ڈومیسٹک وائلنس کی ہے، ہمارے ملک کی عورتوں کی ہے. کتنی عورتیں جو ہے وہ روزانہ ڈومیسٹک وائلنس کی بدولت ماری جاتی ہیں، کبھی کوئی جہیز کے نام پر، کبھی کوئی کسی کے نام پر، کبھی کوئی کسی کے نام پر. روز ملک کے ایک کونے سے آواز آتی ہے، خبر آتی ہے کہ فلاں عورت مر گئی، فلاں عورت مر گئی، 4 بچوں کی ماں مر گئی، 2 بچوں کی ماں مر گئی، فلانے نے فلانے پر تشدد کر دیا. خدا کا خوف کریں یار، آپ لوگ ساری عورتیں ہیں. اور رہی بات امبر کے گھر پہ سسرال والوں کے نہ آنے کی، تو یہ سب چیزوں کے باوجود بھی آپ لوگوں کو یہ جو ہے وہ سوچنے پر آپ لوگ کیسے آپ لوگوں کا دل مانتا ہے کہ ایک عورت سے پوچھیں گے وہ کیوں نہیں بلا رہی ہے اور کیوں بلا رہی ہے. ایک عورت خاموش بیٹھی ہے یار، چپ بیٹھی ہے، وہ نہیں اپنا تماشا لگانا چاہتی، وہ چپ چاپ اپنا کام کر رہی ہے، وہ کسی چیز کے بارے میں بات نہیں کرتی. پہلے کی بات اور تھی، اب کی بات اور ہے. اب اس کا ایک بچہ ہے، اب اس کا ایک چھوٹا معصوم بچہ ہے. وہ الگ نہ ہوتی، وہ علیحدہ نہ ہوتی تو وہ کیا کرتی؟ وہ اپنے بچے کے سامنے دن رات پٹتی رہتی. میرے پاس تو تشدد کی بھی ویڈیوز آئی ہیں، پکچرز آئی ہیں، کیا کچھ ہوتا رہا اس بچی کے ساتھ. خدا کا خوف کریں آپ لوگ. اس چیز پر مزید بات نہ ہو تو اس بات کو آپ ختم کر دیں. کوئی امبر کے حوالے سے کوئی بات نہ کرے. امبر کا کیا ہوا، امبر کا کیسے ہوا، امبر کا کیوں ہوا، جس سے رابطے ہیں وہ ان کو خاموش کروا لیں. بہت ہو گئی ہے اب اس بچی کی. اس نے فزیکل، مینٹل، ہر چیز میں ابیوز جو ہے وہ برداشت کیا ہے. میں یہاں پر امبر کی سپورٹ نہیں کر رہی، امبر جائے بھاڑ میں. یہاں پر بات ہمارے ملک کی عورتوں کا ہے. آج ایک کے ساتھ ہوا ہے، ان کے گھر میں ایک اور لڑکا ہے، کل دوسری کے ساتھ ہوگا، تیسری کے ساتھ ہوگا. خدا کا خوف کریں آپ لوگ. بچیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں. بیٹیوں کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنائی ہے، بچیوں کے لیے بنائی ہے. ہم بھی بچیوں والے ہیں یار، ہم بھی بیٹیوں والے ہیں. ہمارے بھی بچوں کو ہم نے نازوں سے پالا ہے. خدا نہ خواستہ کل کو ہمیں بھی ایسے لوگ ٹکر سکتے ہیں. غرور کس بات کا یار. اور کہتے ہیں کہ جانچ پڑتال نہیں کی اور جانتے نہیں تھے. آپ کو پتہ ہے کہ لوگ برسوں سے بھی جانتے ہیں تو یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ شادی کے بعد کیا معاملات ہوں گے. رشتہ داروں میں، خالاؤں میں، سگی خالہ کے بچے جو ہے وہ کچھ نہ کچھ کر جاتے ہیں. تو یہ باتیں رہنے دیں، کون کس کو کتنا جانتا ہے. شادی ایک ایسا رشتہ ہے جب تک ساتھ نہ رہو تب تک پتہ نہیں لگتا. اور ویسے بھی انسان کو بڑے بول نہیں بولنے چاہیے کہ میرے ساتھ تو کبھی نہیں ہوا، تیرے ساتھ کیوں ہوا. خدا کا خوف کریں آپ لوگ، اللہ کا خوف کریں، اللہ کے عذاب سے ڈریں. زندگی کبھی بھی کسی کے ساتھ کچھ بھی کر سکتی ہے. اور کوئی اے آئی نہیں ہے، بالکل اوریجنل ساری ویڈیوز، پکچرز ہمارے پاس ہیں. کہاں سے آئیں، کیسے آئیں، یہ ان محلے داروں سے پوچھے جہاں پر بیٹھ کر روز تماشے لگائے جاتے تھے. باقی اپنا بہت خیال رکھیے گا. ٹل دین ٹیک کیئر. ٹاٹا بابا، اللہ حافظ.